अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, सब्सक्राइबर्स, अनसब्सक्राइबर्स, ट्रेडर्स और दोस्तों, सबको खुश आमदीद हमारी इस ब्रॉडकास्ट में, जो कि फोरकास्ट करेगी मार्च 15 से मार्च 21 तक के लिए गोल्ड का, US30 का, US500 का। पिछले वीक का रिव्यू करते हुए चलते हैं कि लास्ट वीक हमें ना US30 में कोई एंट्री मिली, ना US500 में कोई एंट्री मिली। बीच में आके कोई ऐसा इवेंट भी नहीं समझ में आया कि लाइव करके आप लोगों के साथ ट्रेड करें। ये तीनों एंटिटीज़, बहरहाल कोई मसला नहीं, इससे पिछले वीक तीनों ने प्रॉफिट दिया, लास्ट वीक प्रॉफिट नहीं दिया। एटलीस्ट हमारी इक्विटी तो बची रही। हाँ, बिटकॉइन की फोरकास्ट में थोड़ा बहुत चेंज था, जो लाइव स्ट्रीम आके 2-3 अच्छी एंट्रीज मिली, जिससे प्रॉफिट पूरा हो गया। एक दफ़ा फिर दोहरा दूं कि एक नया सिलसिला शुरू किया है अपनी इन फोरकास्ट के अंदर, के डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं टेक्स्ट नोट्स डाल देता हूं कि जो दोस्त वीडियो ना देखना चाहें और हमारी फजूल की बोरिंग बातें ना सुनना चाहें, हमारे बेकार के एक्सपीरियंसेस शेयर ना करना चाहें और सिर्फ हमारे पॉइंट्स के ऊपर अपने वर्क प्लान करना चाहें, तो डिस्क्रिप्शन में टेक्स्ट मौजूद है, वो डायरेक्ट वहाँ से नोट्स उठा सकते हैं। हमें कोई एतराज़ नहीं अगर हमारी 4 बातें सुन के आपके एक्सपीरियंस में कुछ इजाफा हो जाए, तो इल्म बांटने से बढ़ता ही है, कम नहीं होता, घटता नहीं है। चलें बहरहाल चलते हैं अपनी फोरकास्ट की तरफ। सबसे पहले देख लेते हैं गोल्ड को। गोल्ड का पिछले हफ्ते हम इंतज़ार कर रहे थे इस एरिया से सेल लेने का, लेकिन वो इतना स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल था कि उसने मौका ही नहीं दिया कि हम लोअर टाइम फ्रेम पर जाएं और यहाँ से कोई सेल वेल उठाएं। बहरहाल अब वो 3000 की साइकोलॉजिकल जो रेजिस्टेंस है या हाई है, उसको टेस्ट कर चुका है। और जो एक यूनिवर्सल ट्रूथ है कि व्हाट गोज अप कम्स डाउन एंड व्हाट गोज डाउन कम्स अप, मार्केट ऑलवेज मूव इन अ ज़िगज़ैग पोजीशन। तो अब रिट्रेसमेंट ड्यू है, 3000 को छू चुका है, 2986 पे क्लोज है। जो वेरी फर्स्ट सपोर्ट आ रही है वो 2850 पर है। SMA 44 जो है वो 2853, 2850 वॉट एवर करीब तरीन है, वहाँ पर है। और यहीं पे ग्रीन बेल्ट भी बन रही है, यानी डिमांड एरिया भी क्रिएट हुआ है। तो एक हायर स्टेट है कि यहाँ से आप सेल उठा लें और 2850 का इंतज़ार कर लें, एक अच्छा आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। और अगर यहाँ से सेल ना उठा सकें तो फिर यहाँ 2850 का इंतज़ार करें। कोशिश करें कि जब प्राइस अंदर इस बेल्ट में आ जाए तो वो SMA 44 को टेस्ट कर ले और उसके बाद की कैंडल के ऊपर बाय अबव द हाई, स्टॉप लॉस बिलो द लो। अगर यहाँ ब्रेक इवन हिट हो जाता है और प्राइस 2850 से नीचे आ जाती है और SMA 44 जो है वो सपोर्ट की बजाय रेजिस्टेंस बन जाता है, तो फिर इसकी टेस्टिंग करने दें। ब्रेक इवन हिट हो गया, नो प्रॉब्लम, इक्विटी तो बच गई है, मार्केट में दोबारा री एंट्री हो सकती है। इसको एज अ रेजिस्टेंस ट्रीट करें, इसकी रिजेक्शन के ऊपर दोबारा सेल लेने की कोशिश करें। वैसे मार्केट बुलिश है, तो मेरा जो स्टांस रहेगा वो बाई की तरफ ही रहेगा। ये एक चांस यहाँ लेकर देखेंगे, मार्केट शुरू होती है, अगर मौका मिला तो ज़रूर यहाँ से ट्रेड उठा लेंगे, वरना ये कि 2850 जो है वो हमारा टारगेट एरिया है प्राइस एक्शन का, एंट्री का। इसका हम वेट करेंगे इस हफ्ते में। तो ये तो हो गई गोल्ड की कहानी। इसकी एक और सपोर्ट है, बड़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, SMA 200 जो 2600 के एरिया में 2613 है, 2620 एहतियातन मार्क की हुई है। यहाँ पे भी एक बेल्ट है, डिमांड एरिया है SMC का। तो 2850 और 2650 राउंड ऑफ याद रखने के लिए ये दो बड़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट्स हैं। इन दोनों के ऊपर ट्राई बनती है बाई की, और फिलहाल जहाँ प्राइस है यहाँ से सेल की ट्राई बनती है। तो गोल्ड में इतना ही है।
اب چلتے ہیں اپنے یو ایس اسٹاکس کی طرف 30 اور 500 کی طرف. یہ ہے ہمارا یو ایس 30. لاسٹ ویک جب پرائس یہاں پہ تھی ہم انتظار کر رہے تھے ایس ایم اے 200 کا سپورٹ لے کر اور یہاں سے بائی لیں گے, لیکن پورا ہفتہ کوئی چانس نہیں ملا. یہاں پہ بیلٹ موجود تھی لیکن کوئی اور ایس این آر نہیں تھا, اس لیے نہ میں لائیو آیا نہ میں نے آ کے کوئی اپنے شارٹس کے اندر کوئی ایسا مشورہ دیا کہ یہاں سے پرائس اٹھائی جائے. بہرحال پرائس اس وقت جو اسٹرانگ سپورٹ ہے وہ یہ ہے 40,500 کی. پرائس اس کے اوپر ہے تو ابھی بائی کا چانس تو نہیں ہے, نہ ہی میں کہوں گا کہ یہاں سے چانس لیں. وہی سین ہے, دوبارہ انتظار کریں گے کہ پرائس اس ایس ایم اے 200 کے اوپر آ جائے, اس سے ریجیکشن لے, سپورٹ ملے, اوپر کی طرف جائے تو ہمارا پہلا ٹی پی جو ہے وہ ایس ایم اے 44 پہ 43,500 پہ بنتا ہے. تو 42,000 سے 43,500 کی جو 1,500 کی رینج ہے, اس میں یہ اچھی بائی پوزیشن مل سکتی ہے. دیکھیں یہ جو ایس ایم ایز ہیں یہ ٹائملی چینج بھی ہوتی جاتی ہیں, تو ویسے بھی اگر یہ 43,500 ہے تو اس کو پلس مائنس 300-500 رکھ لیا کریں. سوئنگ ٹریڈ میں $200-300 اوپر نیچے پرائس کا ٹارگیٹ سے اوپر نیچے ہو جانا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. بیسیکلی تو یہ ڈے 1 ٹائم فریم ہے اور سوئنگ ٹریڈ کا سیٹ اپ ہے. تو سمپل سا کہانی ہے, یہاں سے بائی اٹھائیں, ٹی پی 1 یہ ہے, یہاں پہ ہاف لاٹ بک کر لیں, ٹی پی 2 کے لیے 45,000 کا انتظار کر لیں. انتظار ہے سوئنگ ٹریڈ, اور ویسے بھی کوئی بھی ٹریڈ ہو, سوئنگ ہو, انٹراڈے ہو, اسکالپنگ ہو, ڈسپلن اور پیشنس ہی آپ کو مارکیٹ میں رکنے کا موقع دیتی ہے اور آج نہیں تو کل پروفٹ بنانے کا موقع دیتی ہے. تو یو ایس 30 بھی مختصر ایسا ہی ہے, اس کی بھی ڈسکرپشن نوٹس نیچے موجود ہیں ڈسکرپشن میں, چاہے تو وہاں سے ٹیکسٹ اٹھا لیجیے گا, تھوڑی اور ڈیٹیلز بھی ہیں وہاں پہ. یہ ہے ہمارا یو ایس 500 ڈے 1 کا چارٹ. اس میں دو اسٹرانگ سپورٹس ہیں 5450 پہ اور 5350 پہ. اگر پرائس یہاں ڈپ کرتی ہے تو یہ اچھی بائی پوزیشن ہے, آلدو یہاں پہ کوئی اور ایس این آر نہیں ہے, لیکن جب بہت ہی قریب دو ایس ایم سیز کی بیلٹس بن جائیں ڈیمانڈ ایریا کی تو 70% سے زیادہ چانس ہوتا ہے کہ پرائس یہاں سے گھوم کے واپس جائے گی. ویسے تو اس نے پہلے ہی ٹرن لے لیا ہے لیکن یہ دوبارہ ڈپ کر سکتی ہے. باقی سین وہی ہے, ایسے میں 200 پر اگر ریجیکشن آتی ہے تو یہاں سے سیل لے لیں, یہاں کو بریک کر کے سپورٹ آتی ہے تو یہاں سے بائی لے لیں. 5750 سے 5950 پہلا ٹی پی, دوسرا ٹی پی 6100 کا ہے. تو یہ بہت ہی میں نے سمپلیفائڈ کرنے کی کوشش کی ہے کہ اگر میں نہ بھی بولوں صرف پکچر ڈال دوں تو بھی آپ اپنی ٹریڈ کو پلان کر سکتے ہیں. لیکن کچھ باتیں کرنے کا شوق بھی ہے آپ لوگوں سے, اور یہ کہ ظاہر سی بات ہے بولتے بولتے کچھ نہ کچھ اپنا تجربہ, اپنا ایکسپیرینس شیئر ہو ہی جاتا ہے. ٹرینڈ فلی بولش ہے تو ڈپ کے اوپر بائی کو لینا زیادہ بہتر رہے گا. بار بار بتا چکا ہوں اسٹاپ لاس کا یوز ضرور کیجیے گا, اور کوشش کریں کہ ہماری طرح ٹریڈ انٹری لیں کہ جب پرائس اپنے ٹارگیٹ ایریا میں آ جائے تو چھوٹے ٹائم فریم پہ جائیں, وہاں ٹائم کینڈل سے فارمیشنز کو مارک کریں. بائی لینی ہے تو باٹم سے اٹھائیں, سیل لینی ہے تو ٹاپ سے اٹھائیں, چھوٹے ٹائم فریم یعنی 5 منٹ 15 منٹ والی. تو اب تک کے لیے اتنا ہی ہے. اگر ویک کے دوران کوئی چینج آیا تو ضرور لائیو آؤں گا اور آپ کے ساتھ ٹریڈ کرنے کی کوشش کروں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.